अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कानून और अदालत टीवी में खुश आमदेद। मैं हूं मोइन अहमद एडवोकेट। दोस्तों, एज़ यूजुअल वीडियो के शुरू में मैं अपना छोटा सा तारुफ देता चलूँ उन दोस्तों के लिए जो मुझसे अक्सर यही सवाल पूछते हैं। मेरा नाम मोइन अहमद है, एडवोकेट हूँ बाय प्रोफेशन। 12 से 13 साल का अरसा हो गया अल्हम्दुलिल्लाह मुझे प्रैक्टिस करते हुए। मेरा एरिया ऑफ एक्सपर्टीज़ जो है वो सिविल और फैमिली से रिलेटेड है, और जिसमें सर्विस के केसेस भी हैं, रेवेन्यू के केसेस भी हैं, लेबर के केसेस भी हैं, डिपार्टमेंट से रिलेटेड केसेस भी हैं, चाहे वो सुई गैस का हो, इलेक्ट्रिसिटी का हो, वापडा वासा का हो और नादरा का हो, किसी भी किस्म का, ट्रायल कोर्ट से लेकर हाई कोर्ट तक की तमाम तर लिटिगेशन के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह मेरी एक्सपर्टीज़ हैं। तो ये वो छोटा सा तारुफ उन लोगों के लिए जो अक्सर ये मुझसे सवाल पूछते हैं। और अब चलते हैं आज के एक मुकदमा कहानी की तरफ, जो कि इन्हीं सवालों में से एक सवाल पर मबनी है, जो सवाल मुझसे वीडियो के कमेंट्स में पूछे जाते हैं। एक व्यूअर ने मुझसे सवाल पूछा था कि मेरा जो नाम है आईडी कार्ड पर वो डिफरेंट है और जो प्रॉपर्टी मुझे सेल की गई थी उस पर डिफरेंट है। अब आप भी सोचेंगे कि आईडी कार्ड से ही वो चालान वगैरह निकलता है तो वो कैसे डिफरेंट है। इसका सिनेरियो कुछ यूं था कि जब वो बच्चा था तो उसके वालिद ने उसको प्रॉपर्टी सेल आउट कर दी, गिफ्ट नहीं की, सेल आउट की, ताकि गिफ्ट चैलेंज ना हो जाए। सेल आउट कर दी, सेल की जा सकती है, तो उन्होंने प्रॉपर्टी अपने बच्चे को सेल कर दी। जिस वक्त उन्होंने प्रॉपर्टी सेल की तो उन्होंने उसका नाम मिसाल के तौर पर अब्दुल्ला लिख दिया, और जब बच्चा बड़ा हुआ अपने तमाम तर तालीमी रिकॉर्ड में उसके वालिद की इन द मीन टाइम उसके वालिद की डेथ हो चुकी थी। तो जब उसने नादरा में अपना आईडी कार्ड बनवाया तो वहाँ पर उसने अपना नाम, मिसाल के तौर पर अगर रजिस्ट्री में अब्दुल्ला लिखा था तो उसने अपना आईडी कार्ड में नाम मोहम्मद अब्दुल्ला लिखवा दिया। अब कंप्यूटराइज दौर है और तमाम तर चीज़ें जो हैं वो डॉक्यूमेंटेड होती हैं, और थोड़ा सा भी अगर फ़र्क आ जाए तो डॉक्यूमेंट रुक जाता है, रजिस्ट्री रुक जाती है, पास नहीं होती, या जो कोई फर्दर बायर है वो इस चीज़ पर ऑब्जेक्शन लगा देता है कि जनाब ये नाम का डिफरेंस है, आपका नाम ये है, आईडी कार्ड पर ये है, सेल डीड पर ये है, तो ये कोई शख्स कोई और ना हो। तो वो मशकूक नज़रों से देखता है, और मे भी आपका जो वो प्रॉपर्टी का रेट भी इस वजह से गिर जाए। यहाँ पर तो लाहौर में तो मोस्टली अगर किसी प्रॉपर्टी में कोई अफवाह कोई र्यूमर कोई फैला दे कि जनाब इस प्रॉपर्टी में ये मसला है, तो उस प्रॉपर्टी का 10% 15% रेट जो है वो ख़त्म हो जाता है, डेप्रिसिएट हो जाता है। तो ये सवाल पूछा गया था कि अगर नाम डिफरेंट हो सेल डीड से तो क्या किया जाए, उसका क्या हल है। तो आज का एक मुकदमा कहानी इसी वाले से है। सबसे पहले आपके पास दो रेमेडीज़ हैं, बेसिकली आपके पास तीन रेमेडीज़ हैं। सबसे पहली रेमेडीज़ तो उस सूरत में अगर जो आपको बेच रहा है प्रॉपर्टी, जिसने आपको बेची है सेल डीड के थ्रू, अगर तो वो ज़िंदा है तो बेस्ट तरीका है कि आप रजिस्ट्रार के पास जाकर उसकी करेक्शन करवा लें, एक तसहीनामा वहाँ से जारी करवा लें, और सेलर और बायर वहाँ पर पेश हो जाएं। और वो एक फॉर्मल सा कचहरी का प्रोसीजर है जो कि कोई भी स्टैम्प वेंडर भी आपको बता सकता है, या वहाँ पर भी जाएंगे तो आपको बता सकते हैं। और ये एक सबसे बेस्ट तरीका है अगर सेलर ज़िंदा है, यानी कि जिसका नाम आईडी कार्ड और सेल डीड पर चेंज है, उसने जिससे परचेज़ की है वो ज़िंदा है। यानी कि जो जिस केस को मैं डिस्कस कर रहा हूँ उस केस में अगर वालिद ज़िंदा होता तो फिर तस्हीनामा करवाना बहुत आसान था, उसमें आपको किसी भी कॉम्प्लिकेटेड प्रोसीजर से गुज़रने की ज़रूरत नहीं। अब चूँकि उनके वालिद की डेथ हो चुकी है तो दूसरा सिनेरियो आ जाता है कि आपको फिर सूट फॉर डिक्लेरेशन फ़ाइल करना पड़ता है, जो कि मस्ट है, क्योंकि उसके बगैर रजिस्ट्रार आपकी बात नहीं सुनेगा। इस केस में आपको आपके पास जो दूसरी ऑप्शन है वो है नादरा के पास जाने की, कि आप नादरा से कहें, नादरा यानी कि नेशनल डेटाबेस रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी, आप उनसे कहें कि आप मेरा नाम जो है वो एज़ पर रजिस्टर्ड सेल डीड कर दें, क्योंकि मेरा अब वो आप ये तो नहीं कहेंगे कि मेरा नाम इसलिए चेंज कर दें कि सेल डीड पर ये है, आप ये कहेंगे कि मेरा नाम गलत लिखा गया था, मेरे फ़लाँ डॉक्यूमेंट पर ये नाम था, फ़लाँ डॉक्यूमेंट पर ये था, तो ये गलत लिख दिया गया है, लिहाजा इसको दुरुस्त कर दें। तो उसमें भी बहुत कम चांसेस हैं, क्योंकि
نیشنل ڈیٹا بیس رجسٹریشن اتھارٹی نادرا جو ہے وہ اتنی آسانی سے کسی کا بھی نام چینج نہیں کرتا، اور وہ بھی اپ ٹو سپریم کورٹ کنٹیسٹ کرتے ہیں کہ ہمیں جو ریکارڈ دیا گیا تھا نام کا اور ساتھ جو ڈاکومنٹس اٹیچ کیے گئے تھے اس کے مطابق ہم نے بالکل ٹھیک نام لکھا ہے، اور اگر اس طرح ہر کسی کا نام ہم چینج کرنے لگ پڑے تو ہمارے جو ڈپارٹمنٹ کی اور ریکارڈ کی اوتھینٹسٹی ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ تو نادرا اتنی آسانی سے نام چینج نہیں کرتا، تو یہ بھی ایک بہت کمپلیکیٹڈ پروسیجر ہے۔ تیسری آپشن جو بچتی ہے، جو کہ سمپل ہے، جو کہ اچھی ہے اور جو کہ بہت کیئرفلی لے کر چلنے والی ہے، کیونکہ اس میں بھی اگر تھوڑی سی غلطی ہوئی اور ڈگری غلط ہو گئی تو وہ شخص پراپرٹی سیل آؤٹ نہیں کر سکے گا اور ہمیشہ کے لیے اس مصیبت میں رہے گا، یا اگر سیل کرے گا اور کوئی بھاری بھرکم اسٹرانگ بیک گراؤنڈ والی پارٹی اگر پرچیز کر بھی لیتی ہے تو وہ آپ کو کم قیمت پے کرے گی۔ تو تیسری آپشن ہے آپ سوٹ فور ڈیکلریشن فائل کریں کہ اس میں آپ رجسٹرار کو پارٹی بنائیں گے، اس میں آپ کنسرن پٹواری کو پارٹی بنائیں گے، اور ساتھ یہ ڈکلیریشن مانگیں گے کہ جو سیل ڈیڈ میں نام ہے وہ میرے آئی ڈی کارڈ کے نام سے ریپلیس کر دیے جائیں، اور جو آئی ڈی کارڈ کا نام ہے وہی نام میرا سیل ڈیڈ میں لکھا جائے، بولا جائے، پڑھا جائے۔ اور یہ تصحیح نامہ جس وقت آپ کورٹ کو یہ یقین دلوا دیتے ہیں کہ یہ پراپرٹی جن کو سیل ہوئی تھی وہ ہم ہی ہیں، اور ہمارے وہاں پر نام چینج ہیں، یہاں پر نام آئی ڈی کارڈ پر اور ہیں، یہ آپ نے کورٹ کو یقین دلوانا ہے، چاہے وہ ایف آر سی ساتھ لے کر جائیں، فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ، اپنے اور کوئی فیملی ممبر کو لے جائیں، اور اگر وہ رجسٹری جن گواہان کی موجودگی میں ہوئی ہے ان کو لے جائیں اور اپنا قبضہ ثابت کر دیں۔ کسی طریقے سے بھی صرف آپ نے کورٹ کو یہ یقین دلوانا ہے کہ یہ جو رجسٹرڈ سیل ڈیڈ ہے یہ آپ کی فیور میں ہوئی تھی، وہ آپ ہی تھے، آپ کا نام تب اور تھا، اب نادرا نے آپ کا یہ نام آئی ڈی کارڈ میں لکھا ہوا ہے، تو کورٹ آپ کو ڈکلیئر کر دے گی کہ اس پراپرٹی کا جو مالک ہے وہ یہ ہے جس کا نام محمد عبداللہ ہے، اور آئی ڈی کارڈ میں اس کا نام محمد عبداللہ ہے، اور یہی نام رجسٹری میں لکھا، پڑھا اور بولا جائے گا۔ اور جب یہ ڈکلیریشن آپ کو مل جائے گی، ڈگری مل جائے گی، اس ڈگری کی ایگزیکیوشن کرواتے ہوئے آپ رجسٹرار سے اس کی تصحیح کروا سکتے ہیں، اس کو ٹھیک کروا سکتے ہیں، وہ ساتھ ایک پیپر لگ جاتا ہے جس سے پھر آپ کو فردر سیل آؤٹ کرنے میں کوئی مسئلہ نہیں ہوتا۔ اور ساتھ چونکہ آپ نے پٹواری کو بھی پارٹی بنایا ہوتا ہے، آپ کورٹ سے ڈائریکشن سیکھ کر لیتے ہیں کہ ساتھ ہی پٹواری کو ڈائریکٹ کر دیں کہ اسی نام کے ساتھ آپ کا پراپرٹی کا جو ملکیت کا اندراج کر دے۔ اس میں ایک چھوٹی سی میں آپ کو بات بتاتا چلوں کہ میں بھی آپ کو اس طرح کے کیسز میں بہت سے ٹاؤٹس جو ہیں وہ مشورہ دیں گے، جو کچہری میں بھی بیٹھے ہوتے ہیں، ایوان عدل میں بھی بیٹھے ہوتے ہیں، کہ آپ فوج کر لیں، کوئی جعلی سائن انگوٹھے کروا لیں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ ظاہر ہے ہر کیس کنٹیسٹنگ تو نہیں ہوتا، تو آپ کا کیس اگر کنٹیسٹنگ نہیں ہے تو آپ فورج کر لیں، خود ہی سائن انگوٹھے کر لیں تو ہم پاس کروا دیں گے، آپ کو تصحیح کروانے کی ضرورت نہیں ہے، یا تصحیح ہم ایسے ہی کروا دیتے ہیں، آپ دعویٰ نہ کریں۔ تو میں ریکویسٹ کروں گا کہ آپ کوئی بھی ایسا فورج ڈاکومنٹ نہ بنوائیں، کیونکہ کوئی پتہ نہیں ہوتا، کل کو کوئی پارٹی چیلنج کر دیتی ہے یا آپ کا کوئی فیملی ممبر چیلنج کر دیتا ہے اس چیز کو سامنے رکھتے ہوئے، تو فورج نہ کریں، آپ جنرل کورٹ میں سوٹ فائل کریں، اس کے بعد ڈکلیریشن لے کر ڈگری کے تھرو ایگزیکیوٹ کروائیں، تو آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور اس ویور کو اس کے کویسچن کا آنسر بھی مل گیا ہوگا، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے کائنڈلی لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔